अस्सलाम वालेकुम नाजरीन प्रोग्राम अवाम के मसाइल के साथ आपका मेज़बान मलक अब्दुल रशीद एक बार फिर हाज़िर खिदमत है। नाजरीन, आज हम आपको विज़िट करवाएंगे काइमपुर का, और इस वक्त मैं काइमपुर में मौजूद हूँ और यहाँ पर गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल के बाहर मौजूद हूँ। आपको इसकी सूरत हाल दिखाएंगे, बताएंगे कि हमारी बहनें, बेटियाँ, बच्चियाँ जो स्कूल में पढ़ती हैं, यहाँ पर सीवरेज के गंदे पानी में से गुज़रकर किस तरह से वो तालीम हासिल करने के लिए जाती हैं, और इंतज़ामिया को 12 मरतबा इस इशू को हाईलाइट किया गया, मीडिया पर हाईलाइट किया गया, एप्लीकेशन के ज़रिए हाईलाइट किया गया, लेकिन ना तो किसी हायर अथॉरिटी ने इसका नोटिस लिया और ना ही इंतज़ामिया के कानों पर कोई जूं रेंगी। नाज़रीन, इसके साथ साथ मैं आपको एक और बात की वजाहत करता चलूँ कि जो इदारे बनाए जाते हैं अवाम की फलाह व बहबूद के लिए बनाए जाते हैं, अवाम की मुश्किलात को कम करने के लिए बनाए जाते हैं, लेकिन इदारे यहाँ पर ऐसा लगता है कि जैसे ख्वाब खरगोश के मज़े लूट रहे हैं, और उनको अवाम की मुश्किलात का बिल्कुल कुछ भी उन्हें एहसास नहीं है। आइए नाज़रीन, मेरा कैमरामैन आपको दिखाएगा। ये देखें, छोटी छोटी बच्चियाँ, हमारी बहनें यहाँ से गंदे पानी में से गुज़र रही हैं। सीवरेज का गंदा पानी है, और हमें ये पता चला था कि ये सीवरेज का गंदा पानी यहाँ पर कई रोज़ से यहाँ पर खड़ा है, जिसकी वजह से कई बच्चियाँ जो हैं यहाँ पर गुज़रते हुए इस पानी में गिर भी चुकी हैं, लेकिन इंतज़ामिया के कानों पर कोई जूं तक नहीं रेंगी कि बच्चों की मुश्किलात को कम करने के लिए ये हमारा मुस्तकबिल है, इनकी मुश्किलात को कम करने के लिए कोई हंगामी बुनियादों पर इक़दामात किए जाएं। लेकिन इसके साथ साथ जो अहले इलाका हैं उनसे भी हम बात करेंगे, उनका भी मौक़िफ़ जानेंगे कि जो यहाँ पर अहले इलाका हैं वो किस कदर ताफ़ुन ज़दा माहौल में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, और ये देरीना मसला है। और इसके साथ साथ मैं आपको एक और बात बताता चलूँ, अगर बात की जाए इंतज़ामिया की, तो पहले यहाँ पर जो कच्चा रोड था उसके ऊपर ये यहाँ पर तारकोल का रोड बनाया गया। जब यहाँ पर रोड बनाया गया तो इंतहाई नाअहली का, गफलत का मुज़ाहरा किया गया। जो इंजीनियर्स हजरात हैं उन्होंने ऐसा स्ट्रक्चर ही डिज़ाइन नहीं किया जिसकी वजह से सीवरेज का पानी यहाँ से निकल सकता। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि अहले इलाका, हमारी छोटी छोटी बच्चियाँ जो हैं, हमारी बहनें जो हैं, उनको किस कदर मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जो अहले इलाका हैं वो ताफ़ुन ज़दा माहौल में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। तो नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ हमारे एक दोस्त मौजूद हैं जो यहाँ पर काइमपुर के रिहायशी हैं। हम उनसे जानते हैं कि उनका इस हवाला से क्या कहना है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। उस्मान भाई, पहले तो आप ये बताइएगा, ये जो मसला चल रहा है सीवरेज का, कितने अरसे से चल रहा है? ये तो मेरे ख्याल से जब से बना है तब से ये मसला चल रहा है। ये जो स्कूल का हम देख रहे हैं, आए रोज़ इसकी पोस्टें लगती हैं। मैं तो इसी हिसाब से मुतलका को सख्त नाराज़ हूँ कि उनके पास अगर कुछ भी नहीं है तो वो सीट छोड़ के जा सकते हैं यहाँ से। उनके पास यहाँ रहने का कोई हक़ नहीं। अगर उन्हें अपनी TC करवानी है चंद नुमाइंदों से या कुछ ऐसा वो करवाना है तो वो जाए सीट छोड़ के यहाँ पे। ये देख लें, आपके सामने छोटी छोटी बच्चियाँ हैं। ये कैसे, एक बच्ची गटर में अभी गिरने लगी थी, गटर ओपन पड़ा है, गटर में गिरने लगी, पता नहीं कैसे बची है। तो मैं गुजारिश करता हूँ ये आएँ, संजीदा आँखें खोलें और इसको संजीदगी से लें और फौरी तौर पर इसका मसला हल किया जाए। कोई तहरीरी तौर पर आप लोगों ने एप्लीकेशन गुजारी है? हम तहरीरी तौर पे क्या दें, अंधी हुकूमत है और अंधे ही उनके, मैं समझता हूँ, जो है करिंदे बैठे हैं दफ्तरों में, जो कि सिर्फ नाम नहाद ऑफिसर हैं, वरना उनके अलावा उनके कोई हालात नहीं है। मैं मुस्लिम लीग नून के उस दौर को सहराता हूँ जब ये बिल्कुल थोड़ा सा काम होता था, इशफाक रामी साहब करवाते थे। उसके बाद से मैंने कुछ नहीं देखा यहाँ पर, अगर कुछ नहीं हुआ। ये आपके सामने ही है, डेली वेजेस पे लगती हैं खबरें, लेकिन सिर्फ खबरों तक है, इसके अलावा कोई प्रैक्टिकल नहीं है। शुक्रिया। खबरें लग रही हैं, लेकिन खबरें जो हैं वो सुर्खियाँ बन रही हैं, हाईलाइट हो रहा है मामला, लेकिन इंतज़ामिया के कानों पर जूं तक नहीं रेंग रही, और ना ही इंतज़ामिया कोई एक्शन ले रही है, और ना ही इस पानी के मुस्तकिल बुनियादों पर कोई इसका हल किया जा रहा है। नाज़रीन, हम स्कूल की जानिब रवां दवा हैं। स्कूल की बच्चियों से भी हम जानेंगे कि उनको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। स्कूल के स्टाफ से भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, ये देखें, हमारी छोटी छोटी बच्चियाँ
ہماری بہنیں اس گندے پانی سے گزر رہی ہیں اور انتظامیہ جو ہے انتظامیہ کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگ رہی. سوشل میڈیا پر مختلف خبروں میں اخبارات میں متعدد بار اس معاملے کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے، لیکن انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہی ہے اور انتظامیہ سوشل میڈیا پر اپنی واہ واہ کروانے میں مصروف ہے. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ کچھ اور اہل علاقہ بھی موجود ہیں، ہم ان سے بھی جانیں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا کہیں گے جی یہ سیوریج کا پانی ہر وقت یہاں پر ہماری بہنیں، ہماری بچیاں، ہماری بیٹیاں یہاں سے گندے پانی میں سے گزر رہی ہیں، کوئی پرسان حال نہیں ہے؟ پورے سیاستدانوں نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے. 7 کروڑ روپے کا یہ پروجیکٹ دیا تھا کیمپور کے لیے، یہ ہمارے لیے عذاب بن گیا ہے. سرکاری سکول کے اندر ہماری اور دور دراز سے بچیاں آتی ہیں، 2500 بچیاں یہاں سے گزرتی ہیں اور یہ پانی یہاں کھڑا ہے. کسی انتظامیہ کو فکر نہیں ہے، کسی سیاستدان کو فکر نہیں ہے. یہ ہمارے لیے عذاب بن چکا ہے. خدا کے لیے میں حکومت سے اپیل کرتا ہوں کہ فوری طور پہ نوٹس لے کے اس پانی کو ختم کیا جائے. یہ ہمارے لیے بڑا عذاب ہے. سیوریج کا گندا پانی ہمارے لیے عذاب بن چکا ہے. حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ فوری نوٹس لے کر اس سیوریج کے پانی کا کوئی ہنگامی بنیادوں پر حل کیا جائے، اس عذاب سے ہماری جان چھڑوائی جائے. اور یہ جو ہائر سیکنڈری اسکول، گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کی جو بچیاں ہیں، تاکہ ان کو یہاں سے گزرنے میں جو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان کی مشکلات میں کمی واقع ہو سکے. ناظرین، ہائر سیکنڈری اسکول یہاں پہ ہم جو سکول کا سٹاف ہے اس سے بھی ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ انہوں نے جو تحریری طور پر اپلیکیشنیں دی ہیں، جو اپلیکیشنیں گزاری ہیں، آیا کہ ان پر کوئی ایکشن ہوا یا انتظامیہ نے صرف ان کو لالی پاپ دیا. تو ہم اس حوالے سے کوشش یہ کریں گے کہ یہاں کا جو سٹاف ہے اس سے بھی بات کریں. تو اس وقت ناظرین آپ یہ لائیو مناظر دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے یہاں سکول سے چھٹی ہو چکی ہے اور بچیوں کو یہاں سے چھٹی کے بعد اپنے گھروں کو روانہ ہونے کے لیے کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. کنویز جو ہیں، گاڑیاں جو ہیں، رکشے جو ہیں، وہ یہاں پر کیسے پھنسے ہوئے ہیں اور بچیاں جو ہیں اس وقت گندے پانی سے گزر رہی ہیں. اور اس وقت ہم ہائر سیکنڈری اسکول کے باہر موجود ہیں. ہم یہ بھی کوشش کریں گے کہ سکول کی جو بچیاں ہیں جو ان کو مشکلات کا سامنا ہے، ہم ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کر سکیں کہ وہ اس حوالہ سے کیا کہتی ہیں. اور یہ بھی کوشش کریں گے کہ ناظرین، انتظامیہ نے یہ عملہ تو بھیجا ہوا ہے، یہاں پر مٹی گرا دی جاتی ہے، جو ڈنگ ٹپاؤ پالیسی ہے، ڈنگ ٹپاؤ پالیسی اختیار کی جاتی ہے. یہاں پر تارکول روڈ کے اوپر یہ جو بٹھے کی کیری مٹی ہوتی ہے وہ گرا کر روڈ کو اونچا کر دیا گیا ہے، لیکن جو اصل معاملہ ہے اس کی طرف ان کی توجہ نہیں گئی، اس کو حل کرنے کے لیے نہیں سوچا گیا. میرا اپنی ایک ذاتی رائے ہے کہ یہ جو مٹی ہے یہ بھی سکول انتظامیہ نے اپنی جیب میں سے ہی یہاں پر گروائی ہوگی تاکہ پانی جو ہے ایک سائیڈ سے گزر جائے اور جو سکول کا گیٹ جو ہے وہ خالی رہے. ہم کوشش یہ کریں گے کہ کچھ بچیوں سے، ہماری بہنوں سے بات کر سکیں کہ ان کو اس گندے پانی میں سے گزرنے کے لیے کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور کوشش یہ بھی کریں گے کہ جو یہاں کا سٹاف ہے، سٹاف سے بھی بات کریں تاکہ ہماری اس کوریج کرنے کی وجہ سے ہماری بہنوں کو، ہماری بیٹیوں کو مشکلات سے نجات مل سکے. یہ جو گندے پانی میں سے یہاں سے گزر کے جاتی ہیں، عرصہ دراز سے یہاں پر یہ گندا پانی کھڑا ہوا ہے. باجی السلام علیکم. باجی کچھ کہیں گی آپ؟ یہ گندا پانی کھڑا ہوا ہے عرصہ دراز سے، کچھ کہنا چاہیں گی آپ؟ کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے آپ کو؟ ظاہری بات ہے، کرنا تو پڑتا ہے. اتنا گندا راستہ ہے، اسکول آتے ہیں تو اتنی مشکل ہوتی ہے، گھر والوں کو اتنی مشکل ہوتی ہے، کپڑے گندے ہو جاتے ہیں، نہ بندہ نماز پڑھ سکتا ہے نہ کچھ. میں تو 2-3 سال سے دیکھ رہی ہوں کہ یہ سڑک سیٹ ہو ہی نہیں رہی، ایسے ہی ہے. وزیر اعظم سے کیا مطالبہ کریں گی؟ اسے صاف کر دے، سیٹ کر دے. بچوں کو پرابلم ہوتی ہے آنے جانے میں، بہت زیادہ مشکل ہوتی ہے. بس یہ ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی یہ راستہ سیٹ کر دے. وزیر اعظم سے یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ
खुदारा ये जो देरीना मसला यहाँ पर चल रहा है, पिछले 3-4 साल से जो गटर बंद हो जाते हैं, सीवरेज का पानी रोडों पर आ जाता है और जो स्कूल की बच्चियाँ हैं उनको यहाँ से गुज़रने में इंतहाई मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। कई बच्चियाँ गंदे पानी में गिर जाती हैं, जो छोटे बच्चे हैं कपड़े ख़राब हो जाते हैं और वो यही मुतालबा कर रही हैं हायर अथॉरिटी से, वज़ीर आला पंजाब से, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से कि खुदारा हमारी इस अजाब से जान छुड़वाई जाए और ये जो मसला है इसका हंगामी बुनियादों पर मुस्तकिल हल जो है वो किया जाए। अस्सलाम वालेकुम जी। भाई आपसे, आप में से कोई बात करना चाहेगा, कोई अपना? बेटा आप बताओ, आप नाज़रीन हम कोशिश करते हैं कि जो स्कूल की बच्चियां हैं उनसे बात कर सकें, क्योंकि ये जो मसला है ये बच्चियों को इस गंदे पानी से ज़्यादा मसला है। एक तरफ तो कोरोना की वबा है, दूसरी तरफ डेंगू का मसला है। कोरोना से बचाने के लिए और डेंगू से बचाने के लिए तो इक़दामात किए जा रहे हैं, हुकूमत की जानिब से बड़े बड़े प्रोग्राम नशर किए जा रहे हैं। वैक्सीन के लिए लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपए मुख्तस किए जा रहे हैं, लेकिन जो अवामी मुश्किलात हैं, जो अवामी जनवन जो मुश्किलात हैं उनकी तरफ किसी की तवज्जो नहीं जा रही। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। शाह जी आप यहाँ के रहायशी हैं, क्या कहेंगे इस वाले से? नहीं, मैं इस बारे में ना थोड़ी सी जो है ना क्लैरिफिकेशन भी और वजाहत भी करना चाहूँगा। जी। एक तो ये कि सीवरेज जो है ये काफ़ी मतलब जो है ना 5-6 साल पुराना मतलब मसला था, जब इसमें ना एक टेक्निकल इशू आ गया था। टेक्निकल इशू ये आया था कि जब इसको ओपन किया गया था तो इसके अंदर रोडें वगैरह सारी चीज़ें ना ब्लॉकेज हो गई थी, जिसकी वजह से पानी की तरसील में जो है ना मसला आ रहा है। तो मेरा नाम अयूब बुखारी है। तहसीन गर्देज़ी साहब और मैं कमिश्नर साहब के पास हम कई बार इस मसले के हल के लिए गए हैं। उन्होंने काफ़ी दफ़ा डीसी साहब को, एडीसीआर साहब को और एसी साहब को कई दफ़ा मतलब डायरेक्शन दी है और सफाई भी होती रह गई है, लेकिन ये कोई मुस्तकिल हल नहीं है। इसका जब तक हमारे लिए मुस्तकिल हल नहीं निकलेगा, अब चूँकि पहले सर्दियाँ थीं, सर्दियों में पानी का इस्तेमाल कम होता है, अब चूँकि गर्मियाँ आ रही हैं, क्योंकि ये जो आप हालत देख रहे हैं अभी सफाई हो रही है, इंतज़ामिया काम कर रही है, लेकिन कुछ दिनों बाद दोबारा यही हालत होगी। तो जब तक इसका एक मुस्तकिल हल नहीं होगा, गर्मियाँ आ रही हैं, पानी का इस्तेमाल बढ़ जाना है, ठीक है, तो ये बार बार यही मसला होना है। तो ये कायमपुर की सबसे मेन गली है बड़ी। जिस तरह किसी भी शहर में एक सरकारी दफातर होते हैं, सरकारी महकमे होते हैं, तो ये इसी तरह ये भी कायमपुर में यहाँ पे ये गर्ल्स क्या तजवीज़ देना चाहेंगे जिसकी वजह से ये मसला हल हो सके? मामले में ना तजवीज़ ये है कि सबसे पहले तो ये कि या तो किसी प्राइवेट कंपनी को ठेका दिया जाए, जो अंदर जो ब्लॉकेज रोडे वगैरह जो मसाइल हैं बड़े, प्राइवेट कंपनी को कोई सरकारी को दे दें, किसी को भी दे दें। हमारा ये नहीं है कि मतलब इसका हल निकालना चाहिए। थिंक टैंक बैठे मतलब 2-4 लोग जो यहाँ की जो चीज़ों को समझते हैं। जो 7 करोड़ रुपए पहले लगा है, वो देखें अगर 7 करोड़ के पीछे आप लगेंगे तो आप हल के तरफ नहीं जा सकेंगे। हल का ये इंतज़ामिया का हल ये है कि बैठें, कुछ जो यहाँ के जो बासर लोग हैं वो बैठें, इंतज़ामिया के लोग बैठें, ठीक है। इसका एक मुस्तकिल तौर पर, वक्ती तौर पे नहीं चाहिए हमें हल। वक्ती तौर हो गया फिर उसके बाद वही दोबारा हालत, तो हमें इसका मुस्तकिल हल चाहिए। मुस्तकिल हल ये है कि नई सीवरेज तो आप डाल नहीं सकती, क्योंकि इतना बड़ा प्रोजेक्ट लेकर आए उसको करें। तो इसका हल ये है कि ना इसकी सबसे पहले इसके अंदर से सारी सफाई करवाई जाए। सफाई करवाने के बाद जिस तरह पहले कमेटी के 18-10 से ज़ायद बंदे थे, इसी तरह 8-10 बंदे रखे जाएँ जो मुस्तकिल तौर पर हुमा वक्त, मतलब ये एक बहुत बड़ा कस्बा है इस हल्के का, तो हर वक्त सफाई सुथराई जो है ना वो करते रहें, फिर तो इस मसले का हल होगा, अदरवाइज़ इसका कोई हल नहीं है। मुस्तकिल बुनियादों पर इस मामले का हल किया जाए, मुस्तकिल तौर पर इसकी सफाई सुथराई का इंतज़ाम किया जाए, अदरवाइज़ इसके अलावा कोई और हल नहीं है। बेटा आप जब स्कूल में आते हो, पानी खड़ा, किन मुश्किलात से गुजरना पड़ता है आपको? कैसे आते हैं स्कूल में? पानी में से गुजर के आते हो? कभी गिरे तो नहीं हो? गिरे हैं। कितनी दफ़ा? 2 दफ़ा। 2 दफ़ा गिरे हो? नाजरीन, इस वक्त हम स्कूल से बच्चों से भी हमने बात की, कुछ स्टूडेंट्स से बात की। हम कोशिश करते हैं कि जो यहाँ का स्टाफ है, स्टाफ से बात करने की कोशिश करें। मैडम से
چلے گئے, کوئی بھی کون نہیں ہوا, سارا سٹاف ٹوٹل چلا گیا. ناظرین, سٹاف جو ہے وہ چھٹی کے بعد تمام سٹاف جا چکا ہے. کچھ انتظار ہے جن کو لینے آنا ہے, وہ جو سٹاف ہے وہ یہاں پر موجود ہے, لیکن وہ اپنا موقف دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ناظرین, خدا نے اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو خیال جس کو اپنی حالت کے خود بدلنے کا. خدا نے اس قوم کی کبھی حالت نہیں بدلی جو اپنے مسائل خود حل کرنا نہ چاہتے ہوں, جو اپنی مشکلات بول کر بتانا نہ چاہتے ہوں. کہ ہمیں جب ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ہمیں اسے جا کر بتاتے ہیں کہ ہمارے سر میں درد ہے, پھر ہی ڈاکٹر جو ہے سر کے درد کی ہمیں دوائی دیتا ہے. جب تک اہل علاقہ اس معاملے پر اکٹھے نہیں ہوں گے تب تک یہ معاملہ جوں کا توں چلتا رہے گا. چاہے جتنی مرضی ہم لوگ یہاں پر آ کر کوریج کر لیں, جتنا مرضی اس معاملے کو ہائی لائٹ کر لیں, جو یہاں کے اہل علاقہ ہیں وہ بولنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ہمیں کن مشکلات کا سامنا ہے. تو ناظرین, یہ ہمارا کام ہے, ہم انشاءاللہ اپنا کام جو ہے بلا خوف و خطر اپنا جاری و ساری رکھیں گے اور کوشش کریں گے کہ ہم عوام کی مشکلات کو کم کرنے کے لیے, اس کو ختم کروانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرتے رہیں. اور جو اہل اقتدار لوگ ہیں, جو اعلیٰ ایوانوں میں بیٹھے ہیں, اپنی آواز اور عوام کی آواز ان کے کانوں تک پہنچاتے رہیں. اور ہم یہ کام اس وقت تک کرتے رہیں گے جب تک اس معاملے کا کوئی مستقل طور پر حل نہیں نکالا جاتا. تو ناظرین, آج کا پروگرام جس میں ہم نے آپ کو دکھایا کہ قائم پور ہائر سیکنڈری اسکول, جس میں ہماری بہنیں, ہماری بیٹیاں, ہماری بچیاں اس سکول میں پڑھتی ہیں, اور تقریباً 3 سے 4 سال کا عرصہ ہو چکا ہے. یہ گندے پانی نے اس روڈ کو اپنی تحویل میں لیا ہوا ہے, اور انتظامیہ جو ہے وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہی. انتظامیہ کو 12 مرتبہ بتایا گیا, 12 مرتبہ اس معاملے کو, اس ایشو کو میڈیا پر اخباروں کی زینت بنایا گیا, لیکن کسی ہائر اتھارٹی نے اس کا نوٹس نہیں لیا. ہمارے لیے نہیں بلکہ اہل علاقہ کے لیے نہیں, بلکہ یہ اہل اقتدار لوگوں کی کارکردگی پر ایک سوالیہ نشان ہے. جب انہوں نے ووٹ لینے ہوتے ہیں تو اس وقت وہ آ کر اہل علاقہ کے بڑے لوگوں کی منت سماجت کرتے ہیں کہ ہمیں ووٹ دے دیں, ہم آپ کے مسائل کو حل کروائیں گے. لیکن افسوس, صد افسوس, جو عوام مشکلات میں گھری ہوئی ہے ان کے مسائل جو کے تو ہیں. اور جو تبدیلی سرکار کے دعوے تھے کہ میں عوامی مشکلات کو حل کرنے کے لیے اپنی تمام تر کوششوں کو بروئے کار لاؤں گا, وہ بھی دھرے کے دھرے رہ گئے ہیں. اور ایک بات اور, جناب اسسٹنٹ کمشنر کامران اشرف صاحب, آپ نے نہر پر لائٹیں لگوائیں, آپ نے بہت اچھا کام کیا. آپ نے شہر کی انٹری پر ویلکم کی پہاڑی بنا دی, آپ نے بہت اچھا کام کیا. اور بہت سارے ترقیاتی منصوبے جو اندرون شہر چل رہے ہیں, یہ آپ کی کاوشیں ہیں. جو ڈمپنگ پوائنٹ تھا روڈ کے ساتھ ساتھ, وہاں پر آپ نے گرین بیلٹ بنا دی, بہت اچھا کام کیا. ہم آپ کی کاوشوں کو سراہتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جناب اسسٹنٹ کمشنر کامران اشرف صاحب, یہ بچیاں بھی ہماری بچیاں ہیں, یہ ہماری بہنیں ہیں, یہ ہماری بیٹیاں ہیں. ان کی مشکلات کو حل کرنے کے لیے اہل علاقہ کی مشکلات کو حل کرنے کے لیے کوئی باہر سے نہیں آنے والا. ان کی مشکلات کا ازالہ بھی آپ ہی کو کرنا ہے. تو ناظرین, آج کے پروگرام میں اتنا ہی. نیکسٹ کسی نئے ایشو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان ملک عبدالرشید کو اجازت دیجیے. اپنے اور اپنے پیاروں کا ڈھیروں خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.